बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा ट्रैफिक के इशारों के मतलब। अगर आप लाइसेंस बनवाने जाते हैं तो इस बात को यकीनी समझिए कि आपका टेस्ट जो है वो लाजमी होगा इशारों के मतलब। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कितनी किस्म के इशारे होते हैं और इनके क्या मतलब होते हैं, ये आपके साथ शेयर करूंगा। 3 तरह के इशारे होते हैं। नंबर 1 पे होता है लाजमी इशारे जो कि राउंड सर्कल में होते हैं। दूसरे नंबर पे होते हैं एहतियाती इशारे जो कि त्रिकोण शक्ल में होते हैं। तीसरे नंबर पे होते हैं मालूमाती इशारे जो कि एक रबा शक्ल में होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे लाजमी इशारे। ये इशारे गोल दायरे की शक्ल में होते हैं और ट्रैफिक के दरपेश सूरत हाल के पेश नज़र कोई ना कोई हुक्म देते हैं। इनकी खिलाफवर्जी जुर्म और काबिल गिरफ्त है। जी हाँ नाजरीन, अब मैं आपको इनकी डिटेल आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लाजमी इशारों के बारे में। अपनी रफ्तार कम करें, सड़क बंद है, ठहरने का इशारा, मोटर गाड़ियों का दाखला ममनू है, दाखला ममनू है, बाएं तरफ रहिए, साइकिलों का दाखला ममनू है, मोटरसाइकिलों का दाखला ममनू है, पैदल चलने वालों का दाखला ममनू है, ट्रैफिक गोल चक्कर, रेडियो का दाखला ममनू है, गाड़ी खड़ी करना मना है, 8.5 फुट से ज़्यादा चौड़ी गाड़ियों का दाखला ममनू है, 16.5 फुट से ऊंची गाड़ियों का दाखला ममनू है, 60 टन से ज़्यादा वजनी गाड़ियों का दाखला ममनू है, सामने या बाएं तरफ जा सकते हैं, 30 फीट से ज़्यादा लंबी गाड़ियों का दाखला ममनू है, बाएं तरफ मुड़ना ममनू है, दाएं तरफ मुड़ना ममनू है, आगे निकलना ममनू है, हद रफ्तार 50 किलोमीटर, हॉर्न बजाना मना है, वापस मुड़ना मना है, दाएं तरफ रहिए, आगे निकलने पर पाबंदी का खात्मा, इनमें ऐसा चलाइए जैसे हदायत की गई है, आगे 2 तरफा ट्रैफिक है, सिर्फ दाएं मुड़ सकते हैं, सिर्फ बाएं तरफ मुड़ सकते हैं, सिर्फ सामने जा सकते हैं, सामने या दाएं तरफ जा सकते हैं, जी हाँ नाज़रीन, अब बात करते हैं नंबर 2 पे एहतियाती इशारों के मतलब। त्रिकोणों की शक्ल में बनाए गए इशारे एहतियाती इशारे कहलाते हैं। ये सड़क पर आने वाली मतवक्का सूरत हाल की निशानदही करते हैं ताकि ड्राइवर मुहतात रहे। बाएं मुड़ें, दाएं मोड़, दोहरा मोड़ दाएं तरफ, दोहरा मोड़ बाएं तरफ, खतरनाक उतराई, आगे खतरा है, खतरनाक चढ़ाई, आगे सड़क तंग है, नाहमवार सड़क, रेलवे फाटक, रफ्तार कम करने का खम, फिसलने वाली सड़क, वापस मुड़ सकते हैं, गिरते हुए पत्थरों से होशियार रहें,
پیدل سڑک پار کرنے کی جگہ، سائیکل سوار کا راستہ، مویشی یا دوسرے جانوروں کے سڑک پار کرنے کی جگہ، راستہ دینے کا اشارہ، سڑک کی مرمت کا کام جاری ہے، تنگ پل، بتی والے اشارے، ہوائی اڈہ، آگے چھوٹی سڑک کراس کرتی ہے، دو طرفہ ٹریفک، دیگر خطرات، سامنے بڑی سڑک ہے، ایسے چوراہے پہ راستے کا حق ان گاڑیوں کا ہے جو دائیں طرف سے آئیں، ایسے صحراہے پر راستے کا حق ان گاڑیوں کا ہے جو دائیں سے آئیں، بائیں سمت سے چھوٹی سڑک نکلتی ہے، دائیں سمت سے چھوٹی سڑک نکلتی ہے، پہلے بائیں اور پھر دائیں سمت سے چھوٹی سڑکیں نکلتی ہیں، چھوٹی سڑک بائیں جانب ہے، پہلے دائیں اور پھر بائیں سمت سے چھوٹی سڑکیں نکلتی ہیں، چھوٹی سڑک دائیں جانب سے آ کر ملتی ہے، چھوٹی سڑک بائیں جانب سے آ کر ملتی ہے، چھوٹی سڑک دائیں جانب ہے۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں معلوماتی اشارے کی۔ ٹریفک کے اشاروں میں نیلے، سبز اور سیاہ رنگ میں جتنے بھی اشارے ہیں معلوماتی اشارے کہلاتے ہیں۔ یہ مختلف قسم کی معلومات فراہم کرتے ہیں۔ کھانے کی جگہ، پٹرول پمپ، ہسپتال، گاڑی مرمت کرنے کی جگہ، بائیں والی سڑک بند ہے، ٹیلی فون، ٹریفک لائن سسٹم، کوئی رکاوٹ نہیں، راستہ صاف، بس سٹاپ، گاڑی پارک کرنے کی جگہ، یک طرفہ سڑک، جگہ کی سمت، یک طرفہ سڑک، چوراہے میں داخل ہونے سے قبل ضروری وقفہ، بائیں طرف آئیں، دائیں طرف سے آنے والی ٹریفک کو راستہ دیں، زیبرا کراسنگ پر چلنے والوں کو پہلے راستہ دیں، درمیانی لائن پر اوورٹیک کرنا ممنوع ہے، اوورٹیک کر سکتے ہیں اگر مخالف سمت سے کوئی گاڑی نہ آ رہی ہو، اوورٹیک کرنا ممنوع ہے۔ جی ہاں، یہ تھے آج تک کے جو اشارے ہیں ٹریفک پولیس کے۔ ان کی 3 طرح کی اقسام ہیں جو آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے ضرور لائک کیجیے گا۔ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔